याकूब अलैहिस्सलाम को जब बेटा ना मिला, 40 साल फिराक में रोते रोते आखिरकार आंखें भी सफेद हो गई, नजर आना बंद हो गया। तो अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने एक इस्म अता फरमाया। रब की मंशा, रब की मशीयत, रब की रजा मुतवज्जे हुई तो अल्लाह पाक ने एक इस्म अता फरमाया। फिर जब वो इस्म पढ़ा, यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात भी हुई और हजरत यूसुफ को तख्त, बख्त, हुकूमत, इक्तदार, इज्जत, वकार और शान शौकत मिली। वो लफ्ज था या कसीर अल खैर व या दाइम अल मारूफ, या कसीर अल खैर या दाइम अल मारूफ। अल्लाह के अस्माए हुस्ना है, अल्लाह के नाम है। हजरत आला हजरमी सहाबी हैं, हजरमी कबीला अब भी है। खालिद बिन महफूज अल हजरमी बैंक अल आहली का मालिक है। सऊदी अरब में जितने बैंक अल आहली उनका मालिक है, बिन महफूज कहते हैं असल में, खालिद बिन महफूज अल हजरमी। मुझे एक दफा मुलाकात मेरी हुई थी। हजरमी कबीला है, हजरत आला हजरमी समंदर में सफर कर रहे, लकड़ी का प्याला समंदर में गिर गया। कुछ नहीं किया, ऐसे आसमान की तरफ देखा और पढ़ा या हलीम या करीम, या अली या अजीम, बस। अल्लाहुम्मा बिस्मिका, अल्लाह के नाम अस्माए हुस्ना उनका इंतखाब किया और अल्लाह के नामों के जरिए से मांगा, या हलीम या करीम, या अली या अजीम। पानी की एक लहर आई और प्याले को उठा के बाहर फेंक दिया कि मौला मेरे पास तो यही की प्याला है और तू ये एक प्याला अता फरमा। यह है अल्लाहुम्मा बिस्मिका, अल्लाह की अस्माए हुस्ना। एक हुजूर फरमाते हैं, मैं जंगल में गुम हो गया, मैं सोया तो देखा तो मेरा ऊंट नहीं था, उसमें पानी भी था, उसमें खाना भी था, उसमें सब कुछ था, ऊंट भी गुम हो गया, कहीं चरते चरते कहीं गुम हो गया, बेसरो सामानी की हालत में परेशान, बयाबान, वीरान, जंगल, मौत ही मौत। मैं रोते रोते दुआएं करते करते अल्लाह से सो गया। एक दरवेश आए और मुझे फरमाने लगे, तू कहता नहीं या लतीफम बेखल्किही, मेरे साथ पढ़ें, या लतीफम बेखल्किही, या अलीमम बेखल्किही, या खबीरम बेखल्किही, उल्तुफ भी, या लतीफो या अलीमो या खबीर। मैंने पढ़ा तो एकदम एक साहब आए, या शायख मुझे उठाया। सवारी भी थी, नेमतें भी थी, जिंदगी भी थी, खाना भी था, पाना भी था। अल्लाह के 3 इस्म, या लतीफो या अलीमो या खबीरों के जरिए यह है अल्लाहुम्मा बिस्मिका, मौला तेरे नामों से मैं मदद मांगता हूं, तेरे नामों से एआनत। सईद बिन मुसैयब बहुत बड़े ताबई हैं, जलीलुल कदर ताबई, मस्जिद नबवी के खोंटे थे, मस्जिद नबवी को आबाद करने वाले थे। फरमाते थे, मुझे जब भी कोई मुसीबत आई है मैंने कहा है अल्लाहुम्मा इन्नका मलीकुन मुक्तादिरुन। अल्लाह के 2 नाम हैं, या मलीक या मुक्तादिर। अल्लाहुम्मा इन्नका मलीकुन मुक्तादिरुन मा तशाउ मिन अमरिन यकून। मौला तू मालिक भी है, तेरा इक़्तिदार भी है, तू पल में चाहे हो जाए, तू कर दे, तेरे लिए कौन सी देर है। और कहा जब मैं ये दुआ पढ़ता हूं मेरा काम हो जाता है। अल्लाहुम्मा बिस्मिका, ये अल्लाहुम्मा बिस्मिका है। अल्लाह के नामों की मदद, अल्लाह के नाम की सिफाती नाम, उनके जरिए मोहब्बत, इश्क, प्यार, मसाइल का हल, मुश्किलात का हल। और फिर हर नाम में एक तासीर है, हर नाम में एक ताकत है, हर नाम में एक कुव्वत है,
ہر نام میں ایک تاثیر ہے. جب بندہ سونے کی دعا پڑھتا ہے، غور سے سمجھیے گا، اللہم بسمک اموت و احیا، یہ جو اللہم بسمک ہے نا، یہ اصل میں سونے کی دعا کی چابی ہے، یہ سونے کی دعا کا دل ہے، یہ سونے کی دعا کا اسم اعظم ہے. اللہ پاک اپنے سارے صفاتی نام جو تورات میں ہیں، جو انجیل میں ہے، جو زبور میں ہے، جو قرآن میں ہے، جو صحیفوں میں ہے، جو لوح محفوظ میں ہے، جو لوح محفوظ میں نہیں میرے رب کے علم میں ہے، وہ سارے صفاتی ناموں کی تاثیر وہ حفاظت کی شکل میں، وہ کفایت کی شکل میں، وہ کفالت کی شکل میں، اس کی رحمت کی شکل میں، اس کی چھتری کی شکل میں، اس کی اعانت، اس کی محبت اور مربت مودت مرجعیت کی شکل میں، وہ سارے کے سارے صفاتی نام اپنی چھاؤں کے ساتھ اس بندے کے اوپر آ جاتے ہیں، اور بندہ بے سد سو رہا، کوئی خبر نہیں. حفاظت کا نظام انوکھا اس کے ساتھ ہے. ایک صاحب کہنے لگے میں نے دیکھا ایک بندہ سو رہا، سانپ آیا، میں بھی سو رہا تھا، سانپ بھاگا اور اس بندے کے اوپر سے یوں گزرا، زہریلا سانپ تھا، یہ سو رہا ہے، اسے پتہ نہیں ہے. حفاظت کا نظام اللہم بسمک. ایک اور سنیں، کہنے لگے بارات تھی اور بارات رات کو پہنچی، رات کو صبح رخصتی تھی بارات کی، چارپائیاں تھوڑی تھیں، دولہا سو رہا تھا ایک چارپائی پہ، ہم دو ایک چارپائی پہ سو رہے تھے. مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، رات ڈھل گئی، دولہا تھکا ہارا ایسے ہاتھ کیا، ایک ہاتھ چارپائی کے باہر تھا. میں نے دیکھا ہے کہ ایک بڑا سارا بچھو آیا، وہ اچھل اچھل کے دولہا کے ہاتھ کو کاٹنا چاہ رہا. اس کی اچھلن، اس کی چھلانگ، دولہا کا بازو جو چارپائی سے باہر لٹکا ہوا تھا اس تک پہنچ نہیں پا رہا تھا. کہا کہ میری آنکھیں ایسے دیکھ رہی تھی، کوئی طاقت تھی جس نے مجھے پکڑا ہوا تھا، آنکھیں بھی بیدار تھیں، شعور بھی بیدار تھا، میں کچھ کر نہیں سک رہا تھا. پھر بچھو کوشش کرتے کرتے چلا گیا. تھوڑی دیر ہوئی، ایک سوکھا گوبر بچھو اس کو گھسیٹتا ہوا لے آیا، سوکھا گوبر گھسیٹتا ہوا لے آیا. اس سوکھے گوبر پہ چڑھ کر پھر چھلانگ لگائی اور اس کو ڈسا، پھر ڈسا، اس کی نیند میں پھر ڈسا. کہا کہ اس دوران میں یہ منظر دیکھتا رہا، مجھے احساس ہوا کہ یہ منظر ہے تو مجھے نیند آ گئی. صبح شور ہوا دولہا مرا ہوا ہے. کیسے مرا، کس طرح مرا؟ کہا میں نے سارا واقعہ سنایا. کہا تو نہیں اٹھ سکتا تھا؟ کہا طاقت تھی اور وہ تقدیر تھی جس نے مجھے باندھا ہوا تھا، میں اٹھ نہیں سک رہا تھا. اللہم بسمکا کی حفاظت ہوتی ہے، اللہم بسمکا کا کڑا ہے، اللہم بسمکا یہ ہماری رگوں، ریشوں، راحتوں اور ہماری نیند کے دار غفلت، کیونکہ النوم نصف الموت، نیند آدھی موت ہے. اس آدھی موت کے درمیان ایک حفاظت کا انوکھا نظام ہے جو کہ شروع ہوتا ہے اللہم بسمکا کے ساتھ. اللہم بسمکا. ساری احادیث میں اسماء حسنہ بتائے گئے ہیں، سارے قرآن میں اللہ کے نام ہیں، اللہ کے نام ہیں. یا ودود ذل عرش المجید، یا فعال لما یرید، یہ اللہ کا نام ودود آ رہا ہے، یہ اللہ کا نام ودود آ رہا ہے. اور سورۃ ملک میں لطیف اور خبیر کا وہو اللطیف الخبیر، یہ اللہ کے نام آ رہے ہیں جو سورۃ ملک میں میت کی حفاظت کا نظام، قبر کی کشادگی کا نظام بن رہے ہیں. آپ یہ جو مجرمانہ حالت میں اس کریم کے سامنے پیشی دیتے ہیں، اس میں بڑی طاقت ہے. اللہم بسمکا، رب کے جتنے طاقتور نام، رب کی جتنی طاقتیں جہاں جہاں پوشیدہ ہیں، ان ساری طاقتوں کو جمع کر کے اللہ نے ایک حرف میں ڈال دیا. وہ لفظ، وہ حرف ہے اللہم بسمکا، وہ حرف اور لفظ ہے اللہم بسمکا. حضرت علی دعا فرماتے تھے، اللہم کافا یا عین صاد، اللہم حامیم عین سین قاف. یہ کاف، ہا، یا، عین، صاد، ہا، میم، عین، سین، قاف،
یہ اللہ کی اسماء حسنہ ہے مخفی. کیسے ہیں؟ ان کا ترجمہ کیا ہے؟ خدا کی باتیں خدا ہی جانتا. آپ تو اپنے جسم کے ارد گرد اللہ کے تمام صفاتی ناموں کی تاثیر، صفاتی ناموں کی طاقت اور اللہ کے نام کے اندر جو قوت ہے جس سے جسم کا بوٹی بوٹی، گوشت، ذرہ، ایمان، اخلاق، اخلاص، یہ ساری چیزیں محفوظ ہو جاتی ہیں ان صفاتی ناموں کی برکت سے. اور جو آپ مسنون دعا کا ایک حصہ اللہم بسمک، اللہم بسمک، انوکھے لفظ ہیں. اور بقول ایک اللہ والے کے ان مسنون دعاؤں نے عرش کی قبولیت کے راستے دیکھے ہوئے ہیں، قبولیت کے راستے دیکھے ہوئے ہیں. کیوں؟ مسنون دعائیں آئیں اوپر سے ہیں. جو ایک دفعہ راستہ دیکھتا ہے وہ جاتے ہوئے اسے راستے کا پتہ ہوتا ہے. مسنون دعائیں کہاں سے آئی ہیں؟ عرش سے آئی ہیں نا. تو انہوں نے قبولیت کے راستے دیکھے ہوئے ہیں، ان کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہے. اور پھر یہ جو لفظ ہے نا کہف، کہف، اس لفظ میں بڑی طاقت ہے، اس لفظ میں بڑی قوت ہے. کہف. آج بھی کوئی نام ایسے ہیں جن نام میں نحوست بھی ہے، لعنت بھی ہے. نحوست ہے، فرعون نام میں نحوست ہے، نمرود نام میں نحوست ہے، شداد نام میں نحوست ہے، ابو جہل نام میں نحوست ہے، اور کئی نام ہیں. نحوست ہے، ظلمت ہے، لعنت ہے. اور ان ناموں کو ہمارے عملیات، تعویذات کی دنیا میں انوکھی جگہ استعمال کیا جاتا ہے. آج بھی یہ نحوست ہے، ظلمت ہے، ذلت ہے. وہ فرعون نام ہے، کوئی بھی نام. میرے نانا رحمت اللہ علیہ کے ایک جاننے والے تھے، ان کا نام تھا غمدار. غم نام تو اللہ بخش تھا، انہوں نے اپنے نام کے ساتھ غمدار لکھا ہوا تھا. میں نے ساری زندگی ان کو غمدار دیکھا ہے. نانا کے تعلق کی وجہ سے میں نے زندگی کے آخری ایام میں ان کو مہانہ لگایا ہوا تھا. ایک دفعہ میں گیا، سخت ترین گرمی، ٹوٹی چارپائی، سر کے نیچے سرہانہ نہیں تھا، غربت کی بھی انتہا، بڑھاپے کی بھی انتہا. موٹی اینک لگاتے تھے. میں نے سلام کیا، اچھا طارق پترائیں. خوش ہوئے، اسے پتا ہے طارق آئے گا، کچھ دے کر جائے گا. اس کی زندگی میں غم ہی غم دیکھے. نام کا زندگی پہ اثر ہے. کہف، کہف، اصحاب کہف. دقیانوس بادشاہ تھا جو اللہ کی عبادت نہیں کرنے دیتا تھا. دقیانوس بادشاہ کا نام دقیانوس تھا، جو رب کی عبادت نہیں کرنے دیتا تھا. رب کی عبادت نہیں کرنے دیتا تھا. کہتا تھا میں رب ہوں. اللہ کو، اللہ کے واحد ہونے کو، خدائے یکتا اللہ کے واحد ہونے کو ماننے والے کہنے لگے کیا کریں، کیا کریں. بر صغیر میں ایک وقت آیا تھا، ایک تحریک چلی تھی، اس کا نام تھا ترک موالات، کہ بر صغیر اب دار الحرب ہے، یہاں سے ہجرت کرو اور مدینہ جاؤ. کئی بزرگ ہجرت کر گئے تھے کہ اب یہاں ایمان بچانا، اسلام بچانا، اللہ کا نام بچانا مشکل ہو گیا ہے. ایک بہت بڑا ایک باب ہے یہ. تو وہ بزرگ اللہ والے جوان تھے، وہ نکلے، وہ چھ تھے، اور وہ اللہ کی طرف سے، اللہ کی طرف ہجرت کر کے، کہ بادشاہ نہ جینے دیتا ہے، نہ اللہ اللہ کرنے دیتا ہے، نہ زندگی گزارنے دیتا ہے. بادشاہ کو پتا چلا تو بادشاہ نے پیچھے ان کے بندے چھوڑے، یہ کہاں جاتے ہیں، پکڑو ان کو. بادشاہ کے بندوں سے بچتے بچاتے ایک جگہ جا رہے تھے تو ایک چرواہا تھا، وہ بھی ان کا ساتھی تھا. کہنے لگا اگر اللہ کے لیے سفر کر رہے ہو اور اللہ کے لیے ہجرت کر رہے ہو، مجھے بھی ساتھ رکھو. ساتھ ہو گیا. جب وہ ساتھ ہو گیا تو اس چرواہے کا کتا بھی ساتھ ہو گیا. ایک اللہ والے نے کہا کتا بندے کا ساتھی ہے، بلی گھر کا ساتھی ہے، بلی کبھی گھر نہیں چھوڑے گی، کتا بندہ جہاں جائے گا وہیں جائے گا. اب انہوں نے کہا کہ کتا شور کرے گا، کوئی چیز آ جائے گی بھونکے گا، شور کرے گا، اور ہمارے پیچھے بادشاہ دقیانوس کے
बंदे लगे हुए हैं। तो कुछ दरवेशों ने अजीब बात कही कि ना मैं भौंका, ना मैं टौंका, ते ना मैं शोर मचावा। कुत्ते को कहने लगे तू जा यहां से, तू हमें पकड़वाएगा। क्यों? ना मैं भौंका, ना मैं टौंका, ना मैं शोर मचावा, नेका दे लड़ लग के मैं भी शायद बख्शा जाऊं। और बाज किताबों में यहां तक आता है अल्लाह हर चीज पे कादिर है, अल्लाह उस कुत्ते को इंसानी शक्ल दे के इन दरवेशों के साथ जन्नत में दाखिल कर देगा। अल्लाह हर चीज पे कादिर। कहफ, गार वाले दोस्त, उनका अल्लाह के लिए सफर करना ऐसा हो गया कि रब ने उनका कुरान में तस्करा किया, सूरत उस नाम की है, आज भी उनके नाम पे रहमत है, बरकत है। आज भी जो बंदा उनका नाम लेता है, जादू जिन्नात थर थर कांपते हैं लफ्ज कहफ से। चोरी, दुश्मनी, हसद, कीना डरते हैं लफ्ज कहफ से, कहफ से, लफ्ज कहफ से। आज भी, आज भी। और जहां उंगली से कहफ लिख तो हिफाजत है, जहां उंगली से हवाओं में काफ लिख तो किफायत है। कहफ पढ़ लो बरकत है। आपके सामने कहफ के कितने फायदे खुले होंगे, बेबहा। मैं जब से बता रहा हूं साल साल। और कितमीर उनका कुत्ता है, कुत्ता है। मेरे हुजूर ने बद्दुआ दी थी, अल्लाह अपने कुत्तों में से कुत्ता इन पे मुसल्लत कर दे। क्या किया? सारा काफिला दाएं बाएं, सारा काफिला दाएं बाएं लेटा, उनको दरमियान में लिटाया। रात को सबको नींद आई, वो कुत्तों में से कुत्ता आया, उसने फलांग के उनको चीरा फाड़ा और उनको टुकड़े करके चला गया। मेरे काका ने फरमाया था, जलाल में आके उन्होंने इतना सताया था, अल्लाह अपने कुत्तों में से कुत्ता इन पे मुसल्लत कर दे। आज भी जो कुत्तों में से कुत्ते हैं, इंसान नहीं, कुरान उनको कहते हैं उलाई का कलानाम बलहुम अजल, वो जानवर नहीं, वो कुत्ते नहीं, वो खिंजीर नहीं, वो बंदर नहीं, वो बदतर हैं। आज भी लफ्ज कितमीर उनके लिए नंगी तलवार है। काली दुनिया हो, काले लोग हों, काले रोग हों, काला जादू हो, काली देवी हो, काले बोल हों, काली राहें हों, काले हर्फ हों, काले फैसले हों, इन सब के लिए कितमीर और कहफ नंगी तलवार है। आप तो अजब काम कर रहे हैं, रोजाना मुजरिमाना हाजिरी में इतनी ताकतवर तरीन चीजों को अपने जिस्म के इर्द गिर्द लपेट रहे हैं। नूर की डोरियां हैं, रेशम की डोरियां हैं, रूह की डोरियां हैं, लपेट रहे हैं। और दुश्मन दूर से देख के कहता है, ख्याल करना इसके जिस्म के साथ अल्लाहुम्मा बिस्मे का है, इसके जिस्म के साथ कहफ है, इसके जिस्म के साथ कितमीर है, हट जाओ, इससे दुश्मनी ना करना, गले पड़ जाओगे, इसको ना छेड़ना, सब कुछ तुम्हारे गले पड़ जाएगा, मुसीबत पड़ जाएगी, छोड़ो इसको। वो ताकतवर हर्फ हैं जिनकी मैं तशरीह मुख्तसर कर सका हूं, वो ताकतवर बोल हैं, जाग रहे, ये वो ताकतवर बोल हैं। आप मैं जिनकी ताकत का अंदाजा, जिसकी ताकत का अंदाजा नहीं कर सकते। मैं कहता हूं कभी वक्त हो मैं इन बोलों को खोलूं। अल्लाह ने जो अपने इल्म में से इल्म अता की है, अल्लाह का इल्म कामिल है, मेरा इल्म कामिल नहीं, कि अल्लाहुम्मा बिस्मिका की ताकत क्या है। अल्लाहुम्मा बिस्मिका, अल्लाहुम्मा बिस्मिका मुझे किला बजनोट में मिला था, किला बजनोट में मिला था, ये वहां मिला था। ये लफ्ज किसने दिया था, कैसे मिला था, अनोखी दास्तान। ये किसी किताब में ये लफ्ज की तासीर ये नहीं लिखी, मैंने बड़ी किताबें देखी। एक अल्लाह वाले थे, उनकी बातों को लोग सुन के कहते थे किसी किताब में मिलती भी नहीं पर गलत भी नहीं। समझ गए? किसी किताब में मिलती भी नहीं पर गलत भी नहीं। लदुन्नी, गहबी, गैबी और असरार कैफियतों का अल्लाह इल्म में से इल्म देता है। अल्लाह के हाँ, या अलीम अल्लिमनी, या खबीर अखबिरनी, या वहाब हबली मिन इसरार दुनिया वल आखिरा, मिन इसरार दुनिया वल आखिरा।
अपने इल्म से अल्लाह इल्म अता फरमाता है। मेरे ऊपर सहरा पे, इंडिया के बॉर्डर पे एक किला है, वहां ये अल्लाहुम्मा बिस्मिका का इल्म खुला था। सदा एक बात याद रखिएगा, इगाल फकीर ने याद रखा है, मतवन्यो यार विसारी, एक बात याद रखिएगा, वही और इल्म चलते फिरते मिला है। वही चलते फिरते, कोई वही का हिस्सा मक्का में, कोई मदीना में, कोई हुनैन में, कोई बदर में, कोई ताइफ में, ऐसे वही का निजाम चलते फिरते मिला है। और इस पे इसका इल्म चलते फिरते आएगा, जो आप चल फिर के यहां आए हैं। और इसका अमल भी चलते फिरते मिलेगा। घर बैठे किताब पढ़ ली बिस्तर पे, कभी नहीं मिलेगा। लाहौर का एक बंदा मैं जानता हूं, फौत हो गया है, उसने शराब पे किताब लिखी है, शराब के नुकसानात क्या है, रोज पी के सोता था। कहने लगा तूने किताब बैठ के लिखी, उसने किताब सो के पढ़ी, ना जिंदगी उसकी बदली ना उसकी बदली, जमी बदली जमा बदला, मकी बदले मका बदला, न तू बदला ना मैं बदला, तो फिर बदला तो क्या बदला। मेरे एक शाह साहब हैं, दोस्त फौत हो गए, कहने लगे मैं बांग्लादेश गया तो मेरी किताब सुन्नत नबी व जदीद साइंस का तर्जमा बांग्ला जबान में, मुझे इल्म नहीं था वहां किया, छप रहा बिक रहा। उन्होंने कहा आप पाकिस्तान से आए हैं, ये बंदा है तारिक नाम का बंदा। हाँ मैं जानता हूं, मेरे तो दोस्त है। अच्छा ये बताएं किताब इसने लिखी है, इसकी जिंदगी में कोई रत्ती जरा दीन है? हाँ आप ये क्यों पूछ रहे हैं? उसने कहा किताब में लिखने वाले, किताब क्या होती है, जिंदगी क्या होती है। आपने तो असहाब काफ की जिंदगी की हिजरत की है। आप में से कोई पूछे कहां से आए, फला शहर से, फला मुल्क से। क्यों आए? लिवजहिल्लाह, अल्लाह के लिए आया है। ला मतलूबी, ला मरगूबी, ला महबूबी। हाय हाय, मेरा कोई मतलूब नहीं, मेरा कोई महबूब नहीं, मेरी कोई मरगूब नहीं, मेरी कोई लज्जतें नहीं, अल्लाह तू ही तू है, अल्लाह ही तू है। मेरे दोस्तों ओ अल्लाह वालों, मेरा रब आपको किस नजर से देखता होगा? जिनका उठना, जिनका बैठना, जिनके कदम अल्लाह के लिए उठे हैं। असहाब काफ यही हिजरत करके तो गए थे। आज कुरान में उनका तस्करा, असहाब कहफ तो कहफ, उनके कुत्ते के नाम में भी ताकत है। हाँ उनका जो कुत्ता है, अल्लाह अल्लाह। कुछ अमल ऐसे हैं कि जो बंदा सताए, जो बंदा परेशान करे, कितमीर का एक अमल है। मेरे हजरत ने मुझे एक दफा करवाया था और फरमाया था देख ये तेरे पास है, चाहे तो अपने मुखालफों को कितमीर के हवाले कर, और कितमीर वाकई टुकड़े कर देता है। चाहे तो सबर हौसला करके सारे गम और सारे दुख और सारी चीजें सह के कब्र में चले जाना। बोल क्या करेगा? मैं आप जो फरमाएं। कहा मैं तो कहूंगा, मुझसे फरमाने लगे कि कितमीर से दोस्ती तेरी मैंने करा दी है, ताल्लुक बनवा दी है, और इसके जिम्मे कुछ न लगाना, बस असी चुप चुप दुखड़े सहने हैं, दुनिया नु तो कुछ नहीं कहने हैं, असी नाम आका दा लेने हैं, असी हाल दुआई की करनी, हम शोर शराबा क्या करेंगे। कितमीर, मुझे एक दफा कितमीर की दावत कराई थी लंबी कहानी है। मैं के एक अमल कराया, अमल करके कहा जा शहर में जहां कुत्ता मिले उसको कहना फला जगह फला वक्त में कितमीर की दावत है आना, और बाकी को भी कह देना। और खास तौर पे अगर काला कुत्ता मिले तो उसे खास तौर पे कहना। उधर फिर उधर फिर उधर फिर उधर फिर उधर फिर कह के आ गया। उनके लिए दूध रख दी, फिरनी रख दी, चीजें रख दी। ओहो फला जो वक्त हुआ, उसी वक्त में सारे कुत्ते, कोई इधर से आ रहा, कोई इधर से आ रहा, कोई इधर से आ रहा, उधर से आ रहा, और सबने सारे से झुकाए हुए। तो शेख ने फरमाया अब कहे कितमीर की दावत है भाई, खा के जाओ। हमारे अजीज और रहमान अजीज साहब थे, लाहौरी दरवाजे पेशावर में, फौत हो गए। कहने लगे मैं छोटा सा, तो हमारा यहाँ एक मजदूर होता था, मजदूरी करता था, और हमारे पेशावर में बिच्छू बहुत होते थे, बहुत बिच्छू। कोई इमारत टूटती तो बिच्छू ऐसे निकलते थे। वो क्या करता था, बिच्छू को उठाता था, टोपी उठा के टोपी के अंदर बिच्छू डाल देता था, और यहां टोकरी उठाता था मिट्टी की, फिर बिच्छू निकलता था, बिच्छू को उठा के टोपी के अंदर रख देता था। कहले हम शरारती बच्चे थे, हमने कहा
اس کی ٹوپی کو اسی طرح کسی چھڑی سے پھینکیں، اس کے اندر بچھو ہیں. کہ ہم نے کیا کیا، ہم کوئی چھڑی لے آئے، وہ جا رہا تھا، اس کی ٹوپی کو جو مارا، ٹوپی وہ گئی، بچھو سارے بکھرے، اس نے پکڑ کے یوں ایک دم لکیر کھینچی، وہ بچھو جانے والا، ادھر آؤ. انسان کا بچہ کہاں جاتا ہے؟ کانا خراب کا بچہ، تمہارا نسوار یہاں پڑا ہے. پٹھان بیٹھا تھا نا، اس کا خرگوش بھاگ گیا. انہوں نے کہا کھانا خرگوش بھاگ گیا. انہوں نے کہا کوئی نہیں، نسوار ختم ہوگا پھر آئے گا. ہم نے اس کو نسوار لگایا ہے، بھاگ گیا کوئی بات نہیں، اس کی نسوار جب ختم ہوگی پھر آئے گا. یہ انہوں نے کہا لکیر لگائی اس نے. وہ سارے بچھو جو ادھر بھاگ رہے تھے ادھر سارے آئے، انہیں پکڑا، ٹوپی میں یوں ڈالا، پھر ٹوپی رکھ کے ہمیں غصہ گالیاں دیتے ہوئے کہنے لگا تم سے پوچھوں گا میں. کائنات کے راز ہیں قطمیر کے ساتھ. ہاں، آپ اصل میں قطمیر کو کہتے ہیں. قطمیر خیال کرنا، جادو آئے گا، جنات آئیں گے، حاسد آئیں گے، حسد آئے گا، دشمن آئیں گے، دشمنی آئے گی، بیماریاں، تکلیفیں، بلائیں، وبائیں آئیں گی، کسی بھی نام سے بلائیں وبائیں آئیں گی. خیال کرنا، ہمارے ارد گرد پہرا دینا. اور اصحاب کہف سے کہا سنیں ہمارے لیے دعا کرتے رہنا، شفقت کا ہاتھ رکھنا. اور اللہ بسم کا کہا مولا سب کچھ ہے تو سب کچھ تو ہی تو ہے. یہ روزانہ کی مجرمانہ حاضری کتنی حیرت انگیز آپ اس عمل کو کر رہے ہیں. گھڑی سامنے جاتی ہے، ورنہ تو یہ مضمون 3-4 گھنٹوں کا ہے، 3-4 گھنٹوں کا ہے. آپ تھکے ہوئے ہوتے ہیں بہت زیادہ. رات کو سونا، فجر کے بعد سونا، ظہر کے بعد سونا، عصر کے بعد کمر سیدھی کرنا، تھکے ہوئے ہوتے ہیں. احساس ہوتا ہے، احساس ہوتا ہے. میں گیا ایبٹ آباد میں، وہاں ایک جگہ کا نام ہے بانڈا سپا. کسی نے دیکھا، سنا؟ ہاتھ کھڑا کریں. ہے بانڈا سپا. اور نصیر احمد صاحب تھے، بزرگ بوڑھے فوت ہو گئے. میں نے پوچھا یہ بانڈا سپا کیا ہے؟ کہنے لگے یہاں ایک وقت ہوتا تھا سانپ ہی سانپ تھے، نانگ ہی نانگ تھے، اتنے زیادہ. میں نے کہا کوئی حل اور تریاق؟ کہا کاف قطمیر. اور یاد رکھیے گا، سانپ ہر سانپ نہیں ہوتا، سانپ جنات بہت ہوتے ہیں. ہمارے وہاں خرم پور میں مسجد ہے، اما ابا کے نام پہ بنائی تھی میں نے. تو وہاں ایک قاری صاحب تھے، کہنے لگے کہ وہ ہر بات پہ کہتے تھے حضرت واقعہ بن گئے. ان کا تکیہ کلام تھا واقعہ بن گئے. تو میں نے کہا واقعہ کیا بنا؟ کہنے لگے میرے جو ہے نا، ایک تو چارپائی کے نیچے بکری اور کتا آتا تھا، اس کی پسلیاں ہوتی تھی، چارپائی اٹھاتا تھا، دیکھتا تو کچھ بھی نہیں. اور باہر ایسے ہوتا تھا جیسے آندھی ہے، اتنی زیادہ آندھی، اتنی زیادہ، اتنی زیادہ، ٹھا ٹھا دروازے ہو رہے، درخت ٹوٹ رہے، باہر دیکھا تو کچھ بھی نہیں. کہنے لگے تنگ کرتے ہیں مجھے. میں نے اسے ایک اسم بتایا اور پھر اصحاب کہف اور قطمیر اس کی ترتیب بتائی. میں کہا یہ پڑھنا آپ. کچھ عرصہ اس نے پڑھا تو دیکھا کہ اندر ایک سانپ بیٹھا ہے اسی کمرے میں. بندوں کو بلا کے لایا، غور سے سنیے گا. انہوں نے سانپ کو مارا، سانپ کو اٹھا کے 7 جھاڑیاں پڑی تھیں وہاں پھینکا، ادھر منہ کیا تو وہ نہیں تھا. سانپ مارا، 100 دفعہ مارا، سانپ پڑا ہوا، ابھی دیکھا تو نہیں تھا. مجھ سے کہنے لگے کیا؟ میں کہ وہ سانپ ہوتا تو ہوتا، اللہ کے کلام کے سامنے وہ بے بس ہو گئے تھے، اس کی موت آ گئی، وارث اٹھا کے لے گئے. وہ جن تھا. آپ اللہم بسم کا کہف قطمیر. میں کہتا ہوں ایک ایک موتی جو تسبیح خانے میں آپ کو مل رہا، اور ایک ایک حرف، ایک ایک لفظ. آپ ہیں کتنے خوش قسمت مرد و خواتین جو تسبیح خانے کی زندگی میں حیرت انگیز موتی، حیرت انگیز کمالات، اپنی اور اپنی نسلوں کی حفاظت، کفایت، کفالت، مدد کا انوکھا نظام ایسے چپکے چپکے لے رہے ہیں، اور سلوٹوں میں لے رہے ہیں، اور ایسے میٹھا میٹھا لے رہے ہیں. ہاں میں کہتا کہ ستون کو جو بندہ اسے پکڑ کے آدھا گھنٹہ کھڑا ہوگا، 10 منٹ کھڑا ہوگا اور وظیفہ کرے گا. مجھے ایک بندہ کہنے لگا میرے پاس ایک وظیفہ. کیا وظیفہ ہے؟ کہنے لگے ایک ٹانگ پہ کھڑے ہوں، ایک ٹانگ رکھیں چارپائی کے اوپر، اس کی جو پینتی ہوتی ہے نا لکڑی چارپائی والی، اس پہ ایک ٹانگ ہو، ایک ٹانگ لاٹھی کی ہو.
लाठी के साथ लटक के ना, लाठी को दें बाजू के अंदर और ऐसे खड़े होकर सूरत मुजम्मिल पढ़नी है 40 बार। ओए होए होए। अब मैं अगर आपको कहूं कोई पंखे से लटके, कोई तार से लटके, कोई, मेरा एक लोहार है अब्दुल्ला लोहार, मुझे कहने लगा मैं पीर साहब है, मैं वहां जाता रहता हूं, वो हाट से आगे को मेरे पीर साहब है। मैं कि या अल्लाह कैसा पीर साहब है। अच्छा, जब भी वो जाता था वो शलवार पहनता था, धोती पहन के जाता था। मैंने एक दफा कहा धोती पहन के, कह रहे वो नंगा करके ना सब मुरीदों को खड़ा कर देते हैं, कहते हैं नंगे आए नंगे जाएंगे। मैं सच कह रहा हूं, सब मुरीद खड़े हो जाते हैं। अच्छा, कहते हैं हमने आए भी नंगे हैं, बदन पे नंगे ही जाएंगे, तो कफन सिर्फ ऐसे लपेटा जाता है। फिर एक टांग उठाओ, एक बाजू उठाओ और एक लफ्ज पढ़ो, और ये एक टांग बाजू उस वक्त तक उठाओ जब तक गिर ना पड़ो, फिर वो बाजू रखो और वो टांग उठाओ, फिर पढ़ो। वो अब्दुल्ला उसका, मैं या अल्लाह ये कैसा है। कह रहे मेरे पीर साहब हैं, मैं साल के बाद वहां जाता हूं। मजदूर आदमी था बेचारा, इधर उधर से चीजें इकट्ठी कर गठड़ियां बांध के पीर साहब के पास जाता था। शलवार नहीं पहनता था, धोती पहनता था। उन्होंने कहा वहां तो हर चीज उतारनी है ना। या करीम, ये मैं हकीकी वाकया बयान कर रहा हूं। फिर मैंने उससे बहुत दोस्ती लगाई, आखिर जाना छोड़ गया। अल्लाह वाला सोच, अल्लाह ऐसे राजी होता है और इन अदाओं से रब राजी होता है। क्या मेरे मदीने वाले के सहाबा ने किसी ने अमल किया, कुछ हुआ? वो बंदा है, ठीक है बेचारा जैसे भी है, उसकी राहों को छोड़, सच्ची अल्लाह की राहों पे आ। अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कहफ कितमीर कहफ कितमीर। एक वाकया याद आया। मेरे सामने ये बैठे हैं डॉक्टर साहब, इनकी वालदा रहमतुल्लाह अलैहा आती थी उनके, ये मैंने बताया, मैंने कहा डॉक्टर साहब की अम्मा है ना, हाँ, उनके कहती थी शादियां हो जाएं, घर के मसाइल हैं। मैंने उनसे कहा कि आप कहफ कितमीर पढ़ा करें और सारा दिन कहफ पढ़ा करें। मुझे आके कहने लगी 7 घोड़ सवार हैं और एक घोड़ा खाली है, 8वां, मुझे बिठाते हैं और मुझे गार में ले जाते हैं, वहां हीरे जवाहरात झोलियां भरवाते हैं और मुझे घर छोड़ जाते हैं और कहते हैं कि कुछ हिस्सा तेरा है, कुछ हिस्सा हकीम साहब का है। खाम में मैं देखती हूँ, हकीकत में नहीं कहेंगे ना, खाम में मैं देखती हूँ। आपकी वालदा याद है? हाँ, आज कितने साल हो गए फौत हुए? किस सन में फौत हुई? 2013 में। मुझे अचानक याद आया। अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर। क्या अमल करते हैं, मौजू देते हैं, बहुत बड़ा घड़ियां देते हैं सामने, हैं उतार नहीं देते, आप थके आ रहे हैं, मारे कुटे। इसके अंदर तासीर क्या है? मैं आपको कितने वाकयात, अब तो मेरे अंदर आमद हो रही है वाकयात की। मैं किताबें पढ़ के नहीं आता, मुताले करके नहीं आता, मैं कहता हूं अल्लाह खैर सुझा दे, खैर सुझा दे, खैर सुझा दे। अल्लाह मनव्विर कल्बी बिइल्मिका वस्तामिल बदनी बिताअतिक व बारिक वसल्लम। मौला खैर सुझा दे। अल्लाह वालो, ये तस्बीह खाना शिर्क और बिदअत की तरफ नहीं चला रहा। आप मेरी कब्र में आके ठोकर नहीं मारेंगे। जालिम खुद भी शर की राहों पे चला, बिदअत की राहों पे चला, शिर्क की राहों पे चला, हमें भी शिर्क और बिदअत की राहों पे चला के मर गया। आप मेरी कब्र में आके जरूर कहेंगे सफिया का इस परदेसी पे रहम कर, इसने हमें खैर की राहें लगाई थी, इसने सच की राहें दी थी, अल्लाह इसको माफ कर दे इंशाअल्लाह। अमल है, ताकत है इसमें। और आप सारा दिन में जो अमल कर रहे हैं, हर अमल में एक अनोखी तासीर है, हर अमल में एक अनोखा कमाल है, हर अमल में के अंदर एक अनोखा निजाम है। इसलिए कहा इश्क कहते उसे हैं समझ आए ना आए, लुत्फ़े सजन दम बदम, कहरे सजन गाह गाह ईमी सजन, वाह वाह ओमी सजन वाह। जरूरी नहीं हर चीज समझ आ जाए,
तस्बीह खाने ने चुन चुन के आपके लिए मोती तैयार रखे हैं, चुन चुन के मोती आपको दिए हैं कि आप आए हैं अपनी नस्लों की, अपने घर वालों की, अपने रिस्क की, अपनी सेहत की, अपने ईमान की, अपने इखलास की, अपने अखलाक की, अपनी हुर्मतों इज्जतों की हिफाजतें, किफायतें, किफालतें, बरकतें लेकर जाएं। ये अनोखा निजाम है। इन लफ्जों के अंदर ताकत है, और ये लफ्ज मेरे खुद साख्ता नहीं है, ये कुरान के लफ्ज मौजूद हैं, ये हदीस के लफ्ज मौजूद हैं। मैं वजीफे बनाता नहीं हूं, घड़ता नहीं हूं, मैं सिर्फ बताता हूं। मैं वजीफे घड़ता बनाता नहीं हूं, मैं सिर्फ बताता हूं। मैं कासिद हूं, मैं कासिद हूं, मैं डाकिया हूं। अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर। आए फिर पढ़ते हैं बैठ के। मेरे ख्याल में आज फिर जज्बा ज्यादा ही होगा, है ऐसा ना, क्योंकि आज फैदों का पता चला। पहले असल में था कि ठीक है, पता नहीं क्यों, और मुझे कहने लगा ए पीर कित्थों ले आया तू। मुझे देखा ना उसने, उन्होंने कहा ये पीर कहां से ले आया तू, यहां कई पीर भाग भगा गए, तू ये पीर कहां से ले आया। आप भी कहते हैं पता नहीं कहां से चीजें ले आता है। सब कुछ मौजूद हैं, सबके हवाले मौजूद हैं, सबके रेफरेंस मौजूद हैं, सबके लिंक्स मौजूद हैं, पर क्या करें, हम पढ़ते ही नहीं। हमारा जिंदगी का पढ़ने का निजाम ही और है। मैं गया गोशा दरूद सलाम में, कराची में दर्स था, तो मैं मजमा आ रहा था, मैं गोशे की तामीरात की कर रहा था, विजिट सारा तामीरात हो रही, तो उन्होंने मिंबर पे बिठाया एक साहब को। वो जो व्हाट्सएप में पढ़ता है ना मोबाइल में, वही मिंबर पे बयान कर। मैं खुदा खराब करी लहाई को तले, इसको नीचे उतारो, ये क्या कर रहा है। वो जो व्हाट्सएप के अंदर बेचारा सारा दिन पढ़ता रहता है, फिर वही उसने बोलना शुरू कर दिया। इसलिए मैंने मोबाइल पे अपने व्हाट्सएप रखा ही नहीं है। एक बुजुर्ग थे, वो कानों में रुइयां दे के चलते थे, सारी उम्र ऐसी रहा, मेरे कानों में कोई आवाज ना जाए, ताकि मेरे अंदर का तखय्युल, ख्याल, इमेजिन, मेरे अंदर की मौजें, मेरे अंदर का इल्म, मेरी अपनी सोचें, वो ऐसी मौजजन रहें। और यकीन जानिए, तस्बीह खाना वो देता है जो शायद कोई और मिंबर देता हो। अब तो तस्बीह खाने के मिंबर और अबकरी रिसाले की कॉपियां होनी शुरू हो गई हैं। लगता यह है कि सारी दुनिया अब वजीफे ही बता रही है। इससे पहले 2 साल पहले उठाओ, 3 साल पहले उठाओ, अब सारी दुनिया मेरे ख्याल में अब इसी काम पे लग गई है। तस्बीह खाने ने एक सोच दी है, एक थिंक दी है, एक अंदाज दिया है, जिंदगी दी है, और ये वो जिंदगी थी जो हमारे बड़ों की जिंदगी थी, जिसे हम भूल गए थे। इसलिए मैं कहता हूं, मैं वजीफे बनाता घड़ता नहीं हूं, मैं बताता हूं, मैं डाकिया हूं। अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, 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 अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर,